मिडिल क्लास घराने की लड़की होने के बावजूद मैं एक शाहाना जिंदगी गुजार रही थी। मेरे और भी बहुत से बहन भाई थे, लेकिन जो हैसियत बहन भाइयों में मुझे हासिल थी वो किसी और को नहीं थी। मुझसे 3 बड़ी बहनें थीं और 2 बड़े भाई थे। इतने बड़े कुनबे में मैं एक वाहिद फर्द थी जिसे सबसे ज्यादा अहमियत और हैसियत हासिल थी। ऐसा क्यों था? मुझे इतना ज्यादा प्रोटोकॉल अपने खानदान में क्यों मिलता था? मुझे ये बात बहुत देर से समझ आई, और जब समझ आई तो बहुत देर हो चुकी थी। मेरी बहनें भी मेरा बहुत ख्याल रखती थीं और मेरे भाई भी मेरा बहुत ज्यादा ख्याल रखते थे, और मुझे इस तरह बावर करवाते थे जैसे कि मैं किसी रियासत की शहजादी हूं। मैंने जब से आंख खोली थी तब से अपने आप को घर का सबसे अहम फर्द ही पाया था। मुझे जिस चीज की जरूरत होती फौरन से वो चीज मेरे लिए हाजिर हो जाती थी। मैंने कभी ये ना सोचा था कि मेरे वालिदैन मेरी हर ख्वाहिश पूरी क्यों और कैसे करते हैं। बस मेरी ख्वाहिशात पूरी हो रही थी और मैं खुश थी। फिर मैंने लड़कपन से जवानी की दहलीज में कदम रखा तो मैंने ऐसा हुस्न और कद काट निकाला कि खानदान भर में किसी का ना था। जितनी अहमियत मुझे घर में हासिल थी उतना ही मुझे जमाने और खानदान भर की नजरों से छुपाया जाता था। हम जिस शहर में रहते थे उस शहर में हमारा कोई रिश्तेदार नहीं था, और क्यों नहीं था ये बात भी मुझे बहुत देर बाद मालूम हुई। ये छोटी छोटी बातें थीं जो कभी भी मेरे लिए गौर तलब नहीं रही थी। मुझे बस एक शाहाना जिंदगी मिली हुई थी और मैं उसे गुजार रही थी और लुत्फ अंदोज हो रही थी। कभी अगर कोई रिश्तेदार हमारे घर आ जाते तो फिर फौरन से पहले मुझे उनकी नजरों से ओझल कर दिया जाता और मुझे कमरे में बंद कर दिया जाता और बाहर ना आने को कहा जाता। मुख्तसर ये कि बचपन से लेकर अब तक मैंने अपना कोई रिश्तेदार नहीं देखा था। शाज़ो नादिर ही हमारे रिश्तेदार हमारे घर आते थे, और उस वक्त भी मुझे ऐसे छुपाया जाता था जैसे कि मैं कोई बहुत बड़ी चोरी करके भागी हूं, और मेरे रिश्तेदार कोई पुलिस ऑफिसर हैं जो मुझे देखकर मेरी चोरी पकड़ लेंगे। बचपन में तो मेरे लिए ये मामला बहुत ही तफरीह का बायस था, और जब मुझसे कहा जाता था कि फलां रिश्तेदार आ रहा है, छुप जाओ, तो मैं हंसी खुशी छुप जाया करती थी, जैसे कि छुपन छुपाई खेल रही हूं। इस लुका छुपी में मुझे बहुत मजा आता था। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया और मैं शऊर की दुनिया में कदम रखती चली गई तो बहुत सारी सोचों ने मुझे घेर लिया था। बहुत सारे सवालात मेरे जहन में जन्म लेने लगे थे। एक दिन जब किसी रिश्तेदार के आने पर मुझे छुपने का कहा गया तो मैंने छुपने से साफ इनकार कर दिया और कहा कि मैं अपने रिश्तेदारों से मिलना चाहती हूं, आप लोग क्यों मुझे उनसे छुपा कर रखते हैं। मेरी बात सुनकर मेरे तमाम घर वाले हैरान और परेशान नजर आने लगे। फिर मेरी वालिदा ने कहा कि बेटी, तुम इतनी प्यारी हो कि हमें खौफ है कि हमारे रिश्तेदार तुम्हें नजर ना लगा दें या तुम पर कोई जादू टोना ना कर दें। असल में तुम्हारी जो बाकी बहनें हैं और भाई हैं वो आम सी शक्लो सूरत के हामिल हैं, लेकिन तुम इस कदर हसीन हो कि तुम्हारा हुस्न देखकर वो तुम्हारे साथ कुछ भी गलत कर सकते हैं, और हमारे खानदान में तो जादू टोना एक आम सी बात है और हसद भी किया जाता है। मेरे वालिद साहब ने बताया कि तुमसे पहले भी एक बेटी हुई थी जो तुम्हारी तरह ही प्यारी थी, और वो इस कदर हसीन थी कि उसे देखकर रिश्तेदारों की आह निकल जाती, और फिर ऐसी नजर लगी कि वो पीली पड़ गई और रातों रात हड्डियों का ढांचा बन गई, यहां तक कि मौत ने उसे आन घेरा। और उसके बाद जब तुम पैदा हुई तो
تم بھی اسی کی طرح شکل و صورت کی حامل تھی، اس لیے ہمیں خوف تھا کہ ہم تمہیں کہیں کھو نہ دیں، اس لیے ہم تمہیں زمانے بھر کی نظروں سے چھپاتے پھرتے ہیں۔ پھر میری آپی نے کہا کہ ہمیں شک ہے کہ ہماری اس بہن پر کسی نے کالا جادو کروایا تھا۔ مختصر یہ کہ میرے گھر والوں نے بہت ساری باتیں بیان کر کے مجھے قائل کر دیا تھا کہ وہ مجھے رشتہ داروں کی نظروں سے کیوں چھپا کر رکھنا چاہتے ہیں، اور میں اپنے گھر والوں سے اس قدر محبت کرتی تھی کہ میں آنکھ بند کر کے ان کی ہر بات پر ایمان لے آئی۔ میری عمر 19 سال تھی اور کچھ دن بعد میری 20ویں سالگرہ تھی۔ میرے گھر والوں کو میری سالگرہ کا شدت سے انتظار تھا۔ یوں تو میری ہر سالگرہ بہت اچھے سے منایا کرتے تھے، لیکن 20ویں سالگرہ پر جو اہتمام انہوں نے کیا تھا وہ قابل دید تھا۔ اپنے گھر والوں کی اتنی زیادہ محبت دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے، اور سوچتی تھی کہ میں کتنی خوش قسمت ہوں کہ مجھے اتنے اچھے گھر والے ملے ہیں۔ شاید ہی کسی لڑکی کا خاندان اسے اتنا محبت کرتا ہو جتنی مجھ سے کی جاتی ہے۔ میں جسے اپنی خوش بختی سمجھ رہی تھی وہ میری سب سے بڑی بدبختی ثابت ہونے والی تھی۔ جیسے ہی رات کے 12 بجے میں نے کیک کاٹا اور سب نے تالیاں بجائیں اور سب گھر والوں کے چہرے پر بہت ہی اطمینان اور سکون تھا، اور آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو اشارے کر رہے تھے۔ میں پہلی بار ان کے ان اشاروں سے کچھ خوفزدہ سی ہو گئی تھی۔ پھر میرے والد صاحب نے کہا کہ تمہاری 20ویں سالگرہ پر ہم تمہیں ایک ایسا تحفہ دینا چاہتے ہیں جو تمہیں ساری زندگی یاد رہے گا، اور اس کے بعد ہمارے حالات بدل جائیں گے۔ میں اپنے والد صاحب کی باتوں پر حیران تھی کہ آج ان کا لہجہ بھی بدلا ہوا سا لگ رہا تھا۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ تمہیں آج ایسی حقیقت بتانے جا رہا ہوں جو آج بتانا بہت ضروری ہے، لیکن تمہیں ہمت اور حوصلے سے اس حقیقت کو سننا ہوگا، اور جیسا میں کہوں اس پر عمل بھی کرنا ہوگا۔ میرا دل کسی بے لگام گھوڑے کی مانند دوڑنے لگا تھا۔ آخر میرے والد صاحب مجھ سے کیا بات کرنے والے تھے، اور وہ اس قدر سنجیدہ آج سے پہلے مجھے کبھی نہ لگے تھے۔ پھر انہوں نے میرے ایک ایسے راز سے پردہ اٹھایا کہ میں ایک دم سے ماضی میں چلی گئی، اور بچپن سے لے کر اب تک جو بھی حالات و واقعات میرے ساتھ پیش آئے تھے اور جس طرح کی زندگی میں گزار رہی تھی اور جتنے سوالات میرے ذہن میں ابھر رہے تھے، ایک لمحے میں مجھے سارے سوالوں کے جواب مل گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے ان کے ساتھ چلنا ہوگا۔ میں حیرت سے ان کو دیکھ رہی تھی کہ ان کے لیے بات بہت معمولی تھی جو انہوں نے مجھ سے کی تھی، لیکن ان کی اس بات نے میرے دل کی دنیا کو تہ و بالا کر دیا تھا۔ اتنی بڑی بات وہ مجھے ایسے بتا گئے تھے جیسے کہ کوئی رات والا خواب سنا رہے ہو۔ پہلے پہل تو مجھے ان کی کسی بات کا یقین ہی نہیں آیا تھا، لیکن جب انہوں نے میرے سامنے ثبوت پیش کیے تو پھر شک کی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ میں ایک طوائف کی بیٹی تھی، اور میرا باپ ایک بہت بڑا بزنس مین تھا۔ میں ایک طوائف کی بیٹی تھی۔ یہ الفاظ میرے لیے ایسے ہی تھے جیسے کسی نے میرے کانوں میں سورہ اسرافیل پھونک دیا ہو۔ اب مجھے کیا کرنا ہوگا؟ تھوک نگلتے ہوئے میں نے اپنے سامنے بیٹھے اس شخص سے سوال کیا جس کو آج تک میں اپنا سگا باپ مانتی آئی تھی۔